बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं एच जी न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान मलक मोहम्मद अकरम। मैं इस टाइम तहसील परोर थाना परोर मौजूद हूँ। यहाँ पे हमारे साथ SHO साहब भी मौजूद है। इनसे जरा 14 अगस्त के हवाले से बात करते हैं कि कल इंशाल्लाह 14 अगस्त है, 13 अगस्त है, तो हम इस टाइम थाने में मौजूद हैं। जरा SHO साहब से बात करते हैं कि ये 14 अगस्त के बारे में इन्होंने कोई यहाँ पे जो है ना सिक्योरिटी के क्या इंतजाम किए हुए हैं। तो यहाँ पे जो है ना बाकी मेरे ख्याल है आज पहला दिन है सर्विस का। यहाँ पे SHO साहब को हम सबसे पहले उनको मुबारकबाद भी देंगे, क्योंकि उनको आवाम को बहुत तवक्को है। यहाँ पे बहुत से ऐसे टारगेट किलिंग ऐसे वारदातें होती रहती हैं जो SHO साहब यहाँ पे जो है ना मुकम्मल ही 24 घंटे अपने जो है ना फराइज को अंजाम देते हुए 24 घंटे ड्यूटी करते रहते हैं। तो ये नई हाजिरी इनकी जरा SHO साहब से 14 अगस्त के हवाले से भी बात करते हैं और इसके अवाम के हवाले से भी बात करते हैं और ये अवाम को क्या पैगाम देना चाहते हैं 14 अगस्त के हवाले से, और ये बम बुलिंग जो करते हैं लड़के इनके हवाले से। तो बात करते हैं SHO साहब से कि SHO साहब का इस बारे में क्या कहना है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं, खैरियत से हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। सर पहले तो हमें ये बताएं कि 14 अगस्त के हवाले से यहाँ पे जो है ना सिक्योरिटी के क्या इंतजाम किए गए हैं और क्या यहाँ की तरतीब बनाई गई है। 14 अगस्त के हवाले से जो हमने प्लान सिक्योरिटी का बनाया है वो सिक्योरिटी का इंतज़ाम किया हुआ है। जनाब DPO साहब अब्दुल खसरानी के अहकामात के मुताबिक अंदरूनी बैरूनी नाकाबंदियाँ लगाई हुई हैं और दफ्तरी को तैनात किया हुआ है। कल 14 अगस्त के हवाले से वन विलिंग पर कंट्रोल और लोगों के ये बाजे वगैरह शोर शराबा जो हुड़बाजी वगैरह होती है इस पर भी हमारी नज़र है कि इस किस्म के इस हालात में कोई नाखुशगवार वाक़या पेश ना आए, इस पर भी हमने कड़ी नज़र रखी हुई है। और इंशाअल्लाह 14 अगस्त को हम पूरा अमन तरीके से गुजारेंगे, क्योंकि ये हमारा कौमी दिन है जिसके हम जितना भी हो सकेगा हम इसका कोटी बेहतर से बेहतर बनाएंगे। अच्छा SHO साहब ये बताएं कि ये खुशी का दिन है हमारा, ये कल इंशाल्लाह ताला हमारा पाकिस्तान आज़ाद हुआ था, तो हमारी कौम के लिए बहुत फखरिया दिन है। तो इसमें मुझे थोड़ा सा आपसे जो है ना इन चीज़ों से हट के मैं जो आपसे सवाल करना चाहता हूँ, मुझे ये बताएं कि आपको कितना अरसा हो गया है इस सर्विस में। मेरी सर्विस तकरीबन 36 साल है और सारी तकरीबन फील्ड की नौकरी है। फील्ड में मैंने सर्विस की है, मुख्तलिफ थानों पर SHO भी रहा हूँ, इससे पहले तफ्तीशी भी रहा हूँ, फ्रंट स्टाफ में भी रहा हूँ। तो अभी भी इंशाअल्लाह ये जनाब DPO साहब ने मेरे ऊपर एतमाद करके इस थाने के हालात को पेश नज़र रखते हुए मुझे तैनात किया है और मैं कोशिश करूँगा कि अपने बॉस के कामात के मुताबिक कंट्रोल करूँगा इस इलाके में जो चोरी चकारियाँ हो रही हैं, डकैतियाँ वगैरह हो रही हैं या इस किस्म के जो वाक़यात हो रहे हैं। मेरे ख़ुसूसन मुझे टास्क दिया गया है और इस टास्क को इंशाल्लाह मैं पूरा करूँगा। तो हमारे सुनने में तो ये भी आया SHO साहब के आपके आने से बहुत से लोगों ने हमें वैसे बार बताया कि यार हमें जो है खुशी हुई है और इंशाल्लाह ताला की जहाँ पे जितने भी इतने इधर है जहाँ पे जो वारदातें हो रही हैं, चोरियों की डकैतें, जहाँ पे असल महंगाई की वजह से तो SHO साहब के सारे मामलात दरपेश आ रहे हैं जो भी आ रहे हैं। तो इनके हवाले में आप अवाम को क्या पैगाम देना चाहेंगे इस बारे में कि आप अवाम को कौन सा पैगाम देना चाहेंगे। मैं अपनी अवाम को ये पैगाम देना चाहूँगा कि जितना हो सके हमारे साथ तावन करें। पुलिस के साथ अवाम का तावन लाजमी है जो भी बात होती है, क्योंकि हमारी महदूद नफरी है। इसी महदूद नफरी के साथ हम हर जगह पर नहीं पहुंच सकते, हर जगह पर हम नहीं मौजूद रह सकते। इसलिए ये हमारी जो अवाम है इसका तावन हमारे साथ बहुत ज़रूरी है और जितना भी हमसे ये शेयर करेंगे, जो भी बात होगी इलाके में वो हमारे साथ शेयर करेंगे। जब ये शेयर करेंगे उससे हमारी मालूमात में इजाफा होगा, हम इस इलाके से वाकिफ होंगे, इस इलाके हालात अच्छे करने के इनके ऊपर कंट्रोल करने के लिए बेहतर इक़दाम करेंगे और बेहतर नतीजे वो करेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा मुझे ये बताएं, एक छोटा सा आपकी पर्सनल लाइफ का मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ SHO साहब, मुझे ये बताएं कि कभी इतनी सर्विस में आपको कभी कोई ऐसा मसला दरपेश आया है जहाँ पे आपको यहाँ एक तरफ से फराइज आ जाएं और दूसरी तरफ से अपना कोई इस तरह का कोई मसला हो जो दोनों ही एक साइड पे जुड़ जाएं और एक इकट्ठे हो जाएं, जिनमें आपको एक को चुनना हो। कभी इस सर्विस पूरी लाइफ में कभी सर्विस की लाइफ में कोई ऐसा कोई मसला कभी दरपेश आया ड्यूटी के हवाले से? नहीं, कोई ऐसा ख़ास मसला पेश तो नहीं आया, लेकिन अगर इस किस्म का कोई मसाइल होंगे तो इंशाल्लाह मैं मेरिट को प्रायोरिटी दूंगा और मेरिट पर इंशाल्लाह फैसला करूंगा। जो मेरिट होगी उस पर मैं इंशाल्लाह फैसला करूंगा।
تو یہ جو ابھی 14 اگست کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں، یہ جو ابھی دفعہ 144 یہ ون بلڈنگ ابھی یہاں پہ لو ہے، بالکل دفعہ 44 لگا ہوا ہے دفعہ 44، اور ان پر ہم انشاءاللہ کنٹرول بھی کر بھی رہے ہیں، اور انشاءاللہ کل کا دن جو ہے اس کو خصوصی ہمارے اس کا دن ہوگا، امتحان کا دن ہوگا، اور اس میں انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے اپنی ڈیوٹی میں ٹکرائیں، اپنے محتاطان کو الرٹ رکھیں تاکہ اس قسم کا کوئی ناخوشگوار واقعہ نہ ہو۔ تو ہمارے ساتھ یہاں کے مقامی صحافی جو ہیں وہ بھی موجود ہیں اس ٹائم، ذرا اس سے بات کرتے ہیں کہ یہ جو یہاں کے مقامی صحافی ہیں تو ان سے ذرا بات کرتے ہیں کہ یہاں کے جو ہے نا حالات کیسے جا رہے ہیں، اور یہ جشن 14 اگست کی تیاریوں کے حوالے سے بھی بات کرتے ہیں کہ یہاں کے 14 اگست کی تیاریاں کیسی جا رہی ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں بھائی، خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک۔ تو یہ ذرا تھوڑا سا عوام کو اس بارے سے آگاہ کریں کہ کل 14 اگست ہے، 13 اگست ہے، تو اس کے بارے میں ذرا آپ بتانا چاہیں گے عوام کی کہ تیاریاں کس طرح جا رہی ہیں، اور جو یہاں پہ وارداتیں ہو رہی ہیں ان کے بارے میں تھوڑا بہت جو ہے نا پورے پاکستان کی طرح جس طرح جشن آزادی کی تیاریاں کی جاتی ہیں، تحصیل پرووا میں بھی غیر معمولی طور پر ایسے پروگرام کیے جاتے ہیں۔ مین جو تقریب ہوتی ہے وہ TMA پرووا میں ہوتی ہے، جہاں پر پرچم کشائی بھی کی جاتی ہے اور دیگر کچھ پروگرام بھی ہوتے ہیں، اور مقامی سطح پر بھی بہت سے علاقوں میں رمک ہو گیا، ماڑا ہو گیا، نیویلا ہو گیا، ان علاقوں میں بھی چھوٹے چھوٹے پروگرام ہوتے ہیں۔ اور جہاں تک یہاں کے حالات کا بات کر رہے ہیں تو SHO صاحب نئے آئے ہیں، ان کی پہلا میرے خیال میں آج پہلا دن ہے یا دوسرا دن ہے۔ چوریوں اور ڈکیتیوں کی تھوڑی وارداتیں ادھر بڑھی ہیں اس ماہ میں۔ امید کرتے ہیں کہ نئے SHO ایک تو مقامی ہیں اور یہ ادھر جانتے بھی ہیں، تحصیل فروع کے لوگوں کے مائنڈ سیٹ اپ کو بھی جانتے ہیں، یہاں کے راستوں کو سب کچھ جانتے ہیں، علاقے کو۔ امید کی جا رہی ہے کہ انشاءاللہ یہ جو حالات چوریاں ڈکیتیاں ہو رہی ہیں یہ انشاءاللہ ختم ہو جائیں، کنٹرول کر لیں۔ تو عوام کو آپ اس بارے میں کیا پیغام دینا چاہیں گے، کیونکہ پولیس عوام دوست ہے، اگر ایک دوسرے کے ساتھ ان کا تعاون ہو تو کام چلے۔ تو آپ اس بارے میں ایک صحافی ہیں، یہاں کے مقامی صحافی ہیں اور آپ کو بہت عرصہ بھی ہو گیا اس صحافت میں، تو آپ عوام کو کیا پیغام دینا چاہیں گے اس بارے میں؟ عوام کو پیغام یہی ہے کہ SHO صاحب سے پہلے بھی ہماری کچھ دیر پہلے بات ہوئی تھی، تو وہ بھی یہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے تھانہ کے دروازے بالکل عام لوگوں کے لیے کھلے ہیں، کوئی بھی بندہ سفارشی لے کر نہ آئے، بلکہ وہ اپنا جو نمبر ہے ان کا موبائل نمبر بھی وہ دے رہے ہیں، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ لوگ آئیں ادھر، کوئی سفارشی سسٹم نہیں ہے، جس طرح لوگوں کا ایک مائنڈ سیٹ اپ بنا ہوا ہے کہ تھانے میں جاتے ہیں تو کوئی سیاسی ساتھ لے کر جائیں، تو وہ اس چیز کی نفی کر رہے ہیں کہ بالکل لوگ آئیں ادھر تھانہ میں آ کر کوئی مسئلہ بتائیں۔ بہت سی باتیں ہوتی ہیں جو پولیس کو پتہ نہیں ہوتی، عوام کو پتہ ہوتی ہے، تو عوام ان کے ساتھ شیئر کریں، اور بالکل حالات بھی اس طرح ٹھیک ہوں گے جب عوام اور پولیس کا آپس میں رابطہ ہوگا اور ایک دوسرے کے ساتھ باتیں شیئر کریں گے تو آٹومیٹک حالات اچھے ہوں گے۔ SHO صاحب اسی حوالے سے ہمارے صحافی بہن ایک بات کی آپ سے میں بات کرنا چاہوں گا کہ یہ جو عوام ہماری پبلک ہے یہ اکثر جو ہے نا تھانے میں آنے سے کتراتی ہے، ڈرتی ہے، ٹھیک ہے، حالانکہ ان کا کوئی نقصان ہوا پڑا ہوتا ہے، آتے آتے ہوئے جو ہے نا یہ پہلے جا کے کسی سیاسی کے پاس جائیں گے یا کسی لیڈر کے پاس جائیں گے، حالانکہ پولیس کو اس چیز کا علم ہی نہیں ہوگا، لیکن وہ اس سے پہلے آگے بھاگے۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کے لیے آپ پبلک کو کیا کہنا چاہتے ہیں کہ ان کو جانا چاہیے یا ٹریک آپ کے پاس آنا چاہیے، یا اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ سب سے پہلے تو میں یہ بات کہوں گا کہ عوام اور پولیس یہ ایک دوسرے کے ساتھ منسلک ہیں۔ عوام کے لیے ہمارے پولیس کے دروازے کھلے ہیں۔ وہ پہلے زمانہ پرانا زمانہ تھا جب لوگ جھجکتے تھے، ڈرتے تھے پولیس کے آنے کے پاس، کوئی نہ کوئی سیاسی یا کوئی بڑا آدمی یا کوئی خان خوانین ساتھ لے کر آتے تھے، لیکن ابھی جدید پولیس جو ہے ان کا یہی پیغام ہے کہ کسی کو بھی آپ ساتھ نہ لیں، کسی کا سہارا نہ لیں، اب بالکل نہ ڈر ہو کر، بے جھجک ہو کر پولیس کا دروازہ کھٹکھٹائیں، پولیس کے پاس آئیں، میرے پاس آئیں، اپنی جو آپ کی وہ ہے مجھے سنائیں، میں انشاءاللہ آپ کی توقعات پر آپ کے ساتھ تعاون کروں گا اور آپ کا میرٹ پر کام کروں گا انشاءاللہ۔ کسی خان خوانین کسی کی پرواہ کیے بغیر آپ کے ساتھ انشاءاللہ کھڑا ہوں گا اور آپ کا جو حق ہوگا حق رسی کروں گا اور آپ کی درد رسی کروں گا۔ تو ہمارے ساتھ یہاں پہ ایک سیاسی لیڈر بھی موجود بیٹھے ہیں، رجب خان بلوچ، ذرا ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کا بھی اکثر تھانے میں 24 گھنٹے آنا جانا لگا رہتا ہے اپنی پبلک کے پیچھے، اپنی عوام کے پیچھے، تو یہ بھی ہمارے ساتھ موجود بیٹھے ہیں، ذرا ان سے بات کرتے ہیں کہ 14 اگست کے حوالے سے اور ان کے حوالے سے یہ کیا عوام کو پیغام دینا چاہیں گے۔
औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आवाम को ये पैगाम देना चाहूँगा कि 14 अगस्त का जो दिन है ये हमारा मुल्क आज़ाद हुआ था और इसमें कोई इस तरह का शोर शराबा या विलिंग ऐसा वगैरह ना हो और हमारा पुलिस के साथ तावन भी ज़रूरी है क्योंकि पुलिस और आवाम दोस्त एक साथ चलना चाहिए। तो मैं आवाम को ये कहना चाहता हूँ कि हम मिलजुल कर ये काम करें और पुलिस के साथ तावन करें जितना हो सके। तो नाज़रीन, मैं भी अपना एक पैगाम अपनी पब्लिक के लिए छोड़ना चाहता हूँ। तो वो मेरा पैगाम ये है कि सबसे पहले तो आप सब जितने भी हमारे गयूर पाकिस्तानी हैं, जितने बाहर मुल्क हैं, पाकिस्तान में हैं, जितने भी हैं, सबको मेरी तरफ से एडवांस 14 अगस्त मुबारक। FCTV के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी ताज़ा तरीन अपडेट से आगाह रह सकें।